इस सूरत के बारे में जो बात कही गई है वो ये है कि इसमें फतह मक्का की खुशखबरी है। फतह मक्का की खुशखबरी दी जा रही है कि मक्का फतह होगा। जब ये सूरत नाजिल हुई तो हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान और दिगर सहाबे कराम और हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजमईन सब लोग मौजूद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत की तिलावत की। तो इस सूरत की तिलावत के बाद तमाम सहाबे कराम खुशी मनाने लग गए और खुशी का इजहार करने लग गए, लेकिन हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोने लग गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रोने का सबब पूछा कि आप क्यों रोते हैं? तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह, इस सूरत से ऐसा पता चलता है कि अब आप दुनिया में हमारे साथ ज्यादा दिन रहने वाले नहीं हैं, आपके आने का मकसद पूरा हो चुका है। लिहाजा ये सूरत इस बात की खुशखबरी दे रही है या इस बात की इत्तला दे रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम पूरा हो गया और इनका वक्त अल्लाह से मिलने का करीब हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्दीक की कि हाँ, आपने सही समझा। एक दूसरे मौके पर हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है और हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास, यहाँ थे हजरत अब्बास, इन्हीं के लड़के हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास हजरत उमर फारूक के जमाने में उनकी उम्र 16-17 साल की थी, लेकिन इल्म कमाल का था। इतना इल्म था कि वो कहा करते थे कि सलूनी बिल कुरान, मुझसे कुरान के बारे में पूछा करो, मैं तुम्हें बतलाऊंगा, मुझे कुरान का इल्म अता किया गया है। और इल्म इतना था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास के लिए दुआ की थी कि ऐ अल्लाह, अब्दुल्ला को इल्म अता फरमा, फिक़ह अता फरमा, हिकमत अता फरमा। रसूलुल्लाह ने दुआ दी थी। उस दुआ का नतीजा ये था कि वो बहुत बड़े आलिम थे। अब हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में उनकी उम्र 17 साल 16 साल की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस वक्त वफात हुई है उस वक्त उनकी उम्र 13 साल है। 13 साल की उम्र वाला बच्चा है, लेकिन इल्म में बड़े बड़े सहाबा से आगे निकल गया है। हजरत उमर फारूक ने जो शूरा बनाई थी, इस शूरा में बदरी सहाबा को शामिल किया था, यानी जो सहाबे कराम बद्र में शरीक थे उनको शामिल किया था। और उन बदरी सहाबा में हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास को भी शामिल करते थे और उनको साथ में बिठाते थे। सहाबे कराम बड़ी उम्र के लोग थे। उन लोगों ने हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि या अमीरुल मोमिनीन, आप अब्दुल्ला इब्न अब्बास को हमारे बगल में बिठा देते हैं, जबकि इनसे बड़े तो हमारे लड़के हैं, ये छोटा सा लड़का बच्चा है, आप इन्हें हम लोगों के साथ बिठाते हैं, हम लोगों को अजीब महसूस होता है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खामोशी इख्तियार की और समझा कि इसका जवाब किसी मौके पर दिया जा सकता है। एक मौके पर तमाम सहाबा थे बदरी और हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास भी थे। अल्लाह के प्यारे नबी के प्यारे साथी हजरत उमर फारूक अमीरुल मोमिनीन ने सहाबा से कहा कि इस सूरत से आप क्या समझते हैं, इस सूरत से आपने क्या सीखा है, या ये सूरत आपको क्या पैगाम देती है। एक सहाबी खड़े हुए और उन्होंने ये बात कही कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें मक्का के फतह और अपनी मदद का वादा किया है, और जब मक्का फतह हो जाए तो हमें तस्बीह बयान करनी है, हम्द करना चाहिए और अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना चाहिए। दूसरे सहाबी खड़े हुए, उन्होंने भी अपना मतलब बयान किया। हजरत उमर फारूक ने कहा नहीं नहीं। फिर आपने हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से कहा कि इब्न अब्बास, आपने इस सूरत से क्या समझा है। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास खामोश है कि बड़े बड़े सहाबा बैठे हुए हैं, मैं इनके सामने क्या बोलूंगा। लेकिन हजरत उमर फारूक ने कहा कि घबराने की और झिझकने की जरूरत नहीं है, आप बोले। उन्होंने कहा हुआ अजलु रसूलिल्लाह, हुआ अजलु रसूलिल्लाह, इस सूरत से या अमीरुल मोमिनीन अल्लाह के नबी की वफात मुराद है, अल्लाह के नबी की वफात मुराद है। हजरत उमर फारूक ने कहा कि हाँ, मैंने भी इस सूरत से यही समझा है। ऐसा इल्म था,
صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے سمجھ لیا کہ اسی وجہ سے امیر المومنین اس لڑکے کو ہم لوگوں کے ساتھ بٹھاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس میں علم ہے اور علم والوں کی قدر امیر المومنین کرتے ہیں۔ تو اس صورت کا خلاصہ تو یہی ہے کہ یہ فتح مکہ کے بارے میں نازل ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کی خبر اس صورت میں دی جا رہی ہے۔ حالانکہ کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس سے یہ معلوم ہو کہ نبی کی وفات ہونے والی ہے، لیکن نبی کے دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ اپنی دعوت کو عام کرنا اور دعوت کے عام کرنے کے نتیجے میں لوگوں کا اسلام قبول کرنا اور اسلام میں جوک در جوک داخل ہونا، اللہ کی طرف سے فتح آنا۔ جب مکہ فتح ہو گیا تو ایک مقصد تو حاصل ہو گیا کہ مکہ فتح ہوا، دوسرا یہ ہے کہ فتح مکہ کے بعد لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگ گئے۔ اب نبی کے آنے کا مقصد پورا ہو گیا، لہذا نبی کا کام مکمل ہو گیا۔ جب نبی کا کام مکمل ہو گیا تو نبی کو دنیا سے رخصت ہونے کی گویا کہ یہ اطلاع ہے اور یہ خبر ہے۔ اب یہاں پر جو تعلیم اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور جو پیغام اور جو بات کہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اس کو دیکھیے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ جب اللہ کی مدد آ جائے اور فتح آ جائے، یعنی فتح مکہ ہو جائے، مکہ جب فتح ہو جائے اور اللہ کی مدد آ جائے، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، اور آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، تو اب اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے؟ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، آپ اپنے رب کے نام کی تعریف بیان کیجئے، یعنی اپنے رب کی حمد کیجئے۔ جب یہ کام ہو جائے، مکہ فتح ہو جائے، لوگ اسلام میں داخل ہونے لگ جائیں تیزی کے ساتھ، تو اب آپ کا کام دعوت کے ساتھ ساتھ تسبیح ہے، تحمید ہے، اللہ کی بڑائی بیان کرنا ہے۔ اس سورت کے نزول کے بعد غالباً ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے یہ دعا پڑھتے تھے، سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ۔ کثرت سے اس دعا کو پڑھنے لگ گئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس صورت میں اس کا حکم دیا ہے۔ تو علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر کسی کو اس بات کا اندیشہ ہو جائے کہ اب میری موت کا وقت قریب ہے، تو موت کا وقت جب قریب نظر آنے لگ جائے تو تسبیح میں اور تحمید میں کثرت سے لگ جانا چاہیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے لگ جانا چاہیے۔ اگر یہ دعا یاد ہو، سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ و اتوب الیہ، تو اچھی بات ہے، ورنہ جو بھی ذکر ہو سکتا ہے اس ذکر کو کرنا چاہیے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا، لیکن نبی کے واسطے سے امت کے تمام افراد کو یہ حکم دیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، آپ اپنے رب کے نام کی حمد بیان کیجئے، وَاسْتَغْفِرْهُ، اور اس سے مغفرت طلب کیجئے، اس سے مغفرت طلب کیجئے، إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، بے شک وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ یہ بات کس سے کہی جا رہی ہے؟ اس ذات سے جو معصوم عن الخطا ہے، جس سے غلطی ہونے کا کوئی شائبہ نہیں ہے، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اے نبی، جب آپ کے سامنے فتوحات آ جائیں، مکہ فتح ہو جائے اور لوگ اسلام میں داخل ہونے لگ جائیں اور آپ یہ سمجھ لیں کہ اب اللہ سے ملنے کا وقت قریب ہو گیا ہے، تو آپ اللہ کی حمد میں کثرت سے لگ جائیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مغفرت طلب کیجئے۔ اللہ مغفرت کرنے والا ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے۔ ہم اور آپ کہاں کھڑے ہیں؟ ہم اور آپ اللہ کا ذکر کتنا کرتے ہیں؟ ہم میں سے کسے اس بات کی امید ہے کہ آئندہ 24 گھنٹے ہماری زندگی باقی رہے گی، لیکن اس کے باوجود کیا ہم اللہ کی حمد بیان کرتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ سے مغفرت طلب کرتے ہیں اور اللہ کو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ توبہ قبول کرنے والا ہے؟ ہمیں ان باتوں پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔